दिखाऊं से उम्मीद करता हूँ माशाल्लाह। आज आपको बच्चों वाली बकरियाँ दिखा रहा हूँ, वीडियो आराम से देखें और वीडियो अच्छी लगे दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और तकरीबन 10-12 बकरियाँ हैं और 18-20 बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह। और जवाब भाई आपको दिखाता है, वीडियो मुकम्मल देखें। दागोरी रुणो दता उस्तादा चले खेमा दा जमा ख्याल ले लस चले दी टूल लंगी दी और वसरा 20 बची दी और बची माशाल्लाह दा गोरी टूल खदा योनी में 2 میاشتو دی کدا کم الک لګي لکه دا چا لګي خدا پورا لاټ دی ورکول غواړي تاسو ته موږ هوا نیم خایو دا وګوره ماشاءالله دا پیو بم ګر زمیواری وی تاسو وګوره ماشاءالله دا وګوره اعلان کې دې سره चलो दूसरा دا وګوره ماشاءالله دا تاسو کته شي لکه دا 10 چلې دي او ورسره 20 بچی دي دا اب لک کی دي راجن پورو کې پکې 2 درېشته هم زیات مال چې کم نه دا اب لک کې پرنٹ دی لکه اوریجنل سپینې راجن پورې نه دي دا وګوره دې سره 2 بچی دي لکه ټول سره 2 بچی دي ځکه چې لس چلې دي نو شل بچی دي دا وګوره ماشاءالله خل وړه دنګ چلې ده فډکا دا وګوره بچی ور سره وګوره ماشاءالله دا وګورئ دا ټول لاټ کا سوکل ان شاء الله نو تاسو رابطه کولای شئ نوید ګور فارم سره دا وګورئ ماشاءالله دا وګورئ دا چلې ماشاءالله وګورئ امیر صاحب په منډه کړی دی 3 बच्चे वाले माशाल्लाह दादी 3 बची दी मोल क्या है इसका 2 लाख दो गोरा दादी चले 2 लाख रुपए कीमत दी गोड़ी दा 3 बची दी वसरा बिल्कुल पेवर बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह इस बकरी का आपके सामने है। 3 बच्चों वाली बकरी आज आपको दिखा रहा हूँ और बच्चे ही बड़े हैं, तकरीबन 2-3 माह के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह। और बकरी भी आपके सामने खड़ी हुई अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो मुकम्मल देखें, वीडियो अच्छी लगे दोस्तों के साथ भी शेयर करें। चले खस्ता चले दा यार कीमत ढेर ज्यादा कोई देखो माशाल्लाह तोते पे एक से बढ़कर एक चीज है। राजनपुरी दी टोल माशाल्लाह और चले खस्ता चले दा 3 बच्चों वाला गोरा समरे एक्टिव चले दा और दादी 2 लाख रुपए हुई खैर 2 लाख खुदा न दा خدا منډه خپل یو ریټو نه ډېر زیات چیز چلی او اور سره بیا سړی ریټ کوي او د دې وجه نه موږ صابر سره کانټیکټ کیو چې دلته ریټ موږ د لګ جایز مناسب ملاویږي نور داسې خبره نشته د منډه تاسو خو کته چې سره ریټ چلی وګورئ تاسو دا وګورئ ماشاءالله ناران دي دا چا لګ ان شاء الله رابطه کولای شي نوید ګوډ فارم نمبر په سکرین باندې چلی او ماشاءالله ډېر ښه خلک دي یار عزت والا خلک دي تاسو که راته غواړئ راتلی شئ دین بس خپله جایز مزدوري علي ده نه داسې څه دغه ني که په منډی کې هم دله سودا کوي نو جایز دغه در سره کوي ناجایزه چا سره هم نه کوي دا وګورئ ماشاءالله دا اوس وګوره تاسو ته اوس زه غټ شیلي ښیم دا اوس وګوره ماشاءالله دا اوس وګوره ماشاءالله ډېر زیات خسته چیلی دی یار ماشاءالله माशाल्लाह माशाल्लाह लो गोरी दोस्तों मूंग टोला नवीद भाई ये कितने दांत है ये तकरीबन 4 दांत है दो गोरा माशाल्लाह नवीद भाई न गट थी सलूर गाखी दी दांत ब्रीडर दी कदा कम रोर लगी इंशाल्लाह राबता कोले शई दो गोरा दा माशाल्लाह टूटी फेस वाला दे माशाल्लाह बिल्कुल A1 दो गोरा दा खस्ती दे माशाल्लाह दो गोरा ओए भाई संगा चल ले दो गोरी माशाल्लाह पूरा खस्ता गट ब्रीडर फुल साइज ब्रीडर है बिल्कुल फुल साइज ब्रीडर दो गोरी माशाल्लाह दगो गोरी माड़ा दो गोरा माशाल्लाह दो गोरी माशाल्लाह ढेर ज्यादा खस्ता دا وګورئ ماشاءالله ډېر زیات خسته دي یار اصل کې دا یو خرڅ دی ویډیو باندې نم وسه خپه کیږي ماشاءالله ډېر خسته بالا ده دا وګورئ سړی نه غټ دی ماشاءالله ډېر زیات خسته دی